अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ व इन तवल्लौ फ़इन्नमा हुम फ़ी शिक़ाक़ फ़सयक्फ़ीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अहबाब वक़ार, आज हमें सूरह बकरा की आयत नंबर 137 पढ़ने की सआदत हासिल हो रही है। इस आयत मुक़द्दसा का ताल्लुक़ भी पिछली आयत के साथ है। मुफस्सिरीन कराम ने यहाँ पे बयान किया कि पिछली आयतों में गोया के तबलीग का हुक्म था और इस आयत मुक़द्दसा में उस तबलीग के रिज़ल्ट और उसके नतीजे का ज़िक्र है। तो यहाँ पे अल्लाह जल्ल शानुहु ने यहूद व नसारा के बारे में बयान किया कि अगर वो ईमान ले आएँ उस तरह का ईमान जैसे सहाबा कराम ईमान लाए, तो फिर फरमाया कि वो हिदायत पा जाएंगे। वरना जो वो दावा करते हैं कि तुम यहूदी हो जो नसरानी हो जो हिदायत पा जाओगे, तो रब ताला गोया के यहाँ पे ये इजहार फरमा रहा है कि वो तो खुद ही हिदायत पर नहीं हैं, तुम कैसे हिदायत पाओ। उनके लिए भी हुक्म दिया जा रहा है कि वो उस तरह का ईमान कबूल कर लें जिस तरह का सहाबा ने ईमान कबूल किया है, तो फिर वो हिदायत पाएँ। तो इरशाद फरमाया फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ। बस अगर वो ईमान लाएं, यानी यहूद व नसारा गैर मुस्लिम जितने भी हैं वो ईमान लाएं बिमिस्लि मा आमनतुम बिही, उस ईमान की मिसल जिस तरह का ईमान तुम लाए, यानी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा लाए। तो इरशाद फरमाया फ़क़द इह्तदौ, तो तहकीक वो हिदायत पा जाएंगे कि अगर वो यहूद व नसारा जैसा ईमान नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा ने कबूल किया, अगर इस तरह का ईमान यहूद व नसारा भी कबूल कर लेंगे तो फिर फरमाया कि वो हिदायत पा जाएंगे। लेकिन आगे इरशाद फरमाया व इन तवल्लौ फ़इन्नमा हुम फ़ी शिक़ाक़, और अगर उन्होंने इससे मुंह फेरा, इससे रूह गर्दानी की, फ़इन्नमा हुम फ़ी शिक़ाक़, तो बेशक वो बदबख्ती के अंदर है, अपनी ज़िद और हट धर्मी के अंदर हैं। तो इसलिए अहबाब वक़ार अल्लाह जल्ल शानुहु ने गोया के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो सहाबा का ईमान है उस ईमान को कसवट्टी और तराजू करार दिया, उस ईमान को एक मयार करार दिया कि जो बंदा उस तरह का ईमान लाएगा वो बंदा कामयाब व कामरान होगा और वो बंदा हिदायत पर फायज होगा, और जिसने सहाबा की तरह का ईमान कबूल ना किया वो बंदा कामयाब नहीं हो सकेगा। फिर आगे अल्लाह जल्ल शानुहु ने यह भी इरशाद फरमाया फ़सयक्फ़ीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम। आए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हुजूर के सहाबा, तुम्हारे लिए अल्लाह ही काफ़ी है। यानी ये तंबीह फरमाई जा रही है कि कहीं तुम काफरों की कसरत की वजह से, उनके मालो दौलत की वजह से, उनके पास दुनिया की फरावानी की वजह से परेशान ना होना, बल्कि फरमाया तुम्हारे लिए अल्लाह ही काफ़ी है। तो जिसके लिए रब ताला हो उसे कायनात की कौन सी ताकत ज़ेर कर सकती है। वह हुवस समीउल अलीम, और वो अल्लाह ताला सुनने वाला और जानने वाला है। तो अहबाब वक़ार, ये जो आया मुक़द्दसा है मैंने बयान किया कि इस आया मुक़द्दसा में ईमान के लिए एक कसवट्टी और एक मयार मुकर्रर कर दिया कि जिस तरह का ईमान
نبی علیہ السلام کے صحابہ نے قبول کیا، اگر اس طرح کا ایمان ہمارا ہوگا یا اس طرح کا ایمان دیگر جتنے بھی کافر قومیں ہیں وہ قبول کریں گے تو پھر ہدایت پا جائیں گے، چونکہ رب تعالیٰ نے ہدایت کو اس کے ساتھ مشروط قرار دے دیا کہ اگر تم صحابہ کے ایمان کی طرح کا ایمان قبول کرو گے، ان کے عقائد و نظریات کی طرح کے عقائد و نظریات بناؤ گے تو کامیاب ہو جاؤ گے، ہدایت پا جاؤ گے، ورنہ فرمایا سمجھ لینا کہ تم اپنی بدبختی اور شقاوت کے اندر ڈوبتے چلے جا رہے۔ پھر احباب دی وقار، اس کا ثبوت ہمیں اس ایک حدیث مبارکہ سے بھی ملتا ہے کہ جس میں نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے 73 فرقے ہوں گے، ان فرقوں میں سے فرمایا ایک فرقہ ناجی ہوگا، باقی سارے ہدایت سے گمراہ ہونے والے ہوں گے، گمراہی کی طرف جانے والے ہوں گے۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، وہ کون سا فرقہ ہے؟ تو نبی علیہ السلام نے وہاں بھی صحابہ کو معیار قرار دیا۔ حضور نے ارشاد فرمایا ما انا علیہ واصحابی، فرمایا جس پر میں قائم ہوں اور جس پر میرے صحابہ کرام قائم ہیں، جو فرمایا اس عقیدے کو اپنائے گا، اس طرح کے اعمال کرے گا، اس طرح کے عقائد و نظریات بنائے گا تو وہ بندہ کامیاب ہوگا۔ جو صحابہ کرام کے عقائد و نظریات سے علیحدہ قسم کے عقائد و نظریات بنائے گا تو وہ بندہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ تو اس لیے احباب دی وقار، جتنی بھی پہلی قوتیں تھیں انہوں نے اسلام کے اوپر اعتراض کیے، مسلمانوں کو ورگلانے کی کوشش کی۔ یہودیوں نے کہا یہودی ہو کامیاب ہوگے، نصرانیوں نے کہا نصرانی ہو جاؤ کامیاب ہو جاؤ گے۔ تو رب تعالیٰ نے کامیابی کے لیے ایک معیار مقرر کر دیا، ارشاد فرمایا کہ نہ تو یہودیت میں کامیابی ہے، نہ نصرانیت میں کامیابی ہے، اور نہ اور کسی قسم کے عقائد و نظریات میں کامیابی ہے۔ اگر کامیابی ڈھونڈنا چاہتے ہو تو جو میرے حبیب کے صحابہ کا ایمان ہے، جو میرے حبیب کے صحابہ کے عقائد و نظریات ہیں، ان عقائد و نظریات کو اپنا لو، فرمایا فقد اہتدوا، تو ہدایت پا جاؤ گے۔ تو اس لیے احباب دی وقار، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم دیگر ادھر ادھر نظر کرنے کی بجائے حضور کے صحابہ کو دیکھیں۔ آج کل مسلمان کیوں زوال پذیر ہیں؟ اس لیے کہ مسلمانوں نے اپنے اسلاف کو قرآن و سنت کی تعلیمات کو چھوڑ کر غیروں کے طور طریقے اپنانے کی کوشش کی ہے۔ مسلمان سمجھتے ہیں شاید وہ ہدایت پر ہیں، حالانکہ یہ دھوکے میں ہیں۔ رب تعالیٰ نے کامیابی کا معیار یہ قرار دیا کہ جس پر نبی علیہ السلام کے صحابہ قائم تھے اسی پر تم قائم رہو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے، ورنہ دنیا و آخرت میں ذلیل و خوار ہوگے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے